बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इरफान हाशमी आपको शो में लंदन से खुशामदीद कहता हूँ। आज 2 अप्रैल और दिन है हफ्ते का। व्यूअर्स, इस वक्त पाकिस्तान तारीख के बदतरीन सियासी बहरान से गुजर रहा है और ये इस वक्त बहुत ही नाजुक लम्हात हैं जब इस वक्त मैं आपसे मुखातिब हूँ। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान की हुकूमत को तब्दील करने के लिए एक गैर मुल्की साजिश सामने आई और एक ख़त जिसका जिक्र वज़ीर-ए-आज़म ने अपनी तकरीर के अंदर किया, जलसों के अंदर किया। अब ये मामलात इतने आसान नहीं है। अपोजिशन जमातें जो पहले कह रही थी कि अगर ऐसा ही ख़त आया है तो हम पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म के साथ खड़े होंगे, लेकिन खड़ा क्या होना था वो अब बात भी नहीं कर रहे और बल्कि पूरी 22 करोड़ आवाम को भिखारी कहा जा रहा है कि हम शायद भिखारी हैं, फ़कीर हैं। और बेगर्स कांट बी चूज़र्स का जो मुहावरा इस्तेमाल किया गया, इसका जिक्र आज वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने भी किया और तनकीद की उन तमाम लोगों के ऊपर जो ये जुमला अदा करते हुए हमें दिखाई दिए। आज जो सबसे इम्पोर्टेंट बात रही, वज़ीर-ए-आज़म ने अपने मुल्क के नौजवानों को एहतजाज की कॉल दे दी है और मैंने इससे पहले भी व्यूअर्स मुतअद्दिद बार ये बात कही कि सियासत इस वक्त एक ट्रांजिशनल पीरियड से गुजर रही है। ख़ानदानों के अंदर भी यही कुछ हो रहा है, पाकिस्तान के इदारों के अंदर भी यही कुछ हो रहा है और अब कौम भी एक ट्रांजिशनल पीरियड से गुजर रही है जब पूरी कौम ने ये फैसला करना है कि हमने किस तरफ खड़े होना है। क्या हमें कुछ ख़ानदान हमेशा हमारे ऊपर हुकूमत करते रहेंगे या फिर पाकिस्तान के अवाम अपने मुंतखब नुमाइंदों को ऐवानों तक पहुंचाएंगे जो फैसले करें पाकिस्तान के हवाले से, पाकिस्तान की अवाम के हवाले से, ना सिर्फ कुछ ख़ानदानों के फैसले किए जाएं। आपको याद होगा कुछ रोज़ पहले आसिफ अली जरदारी ने एक जुमला कहा कि अगर हमने ना अब इस हुकूमत को हटाया तो हमारे बच्चों का मुस्तकबिल कुछ नहीं है। ये वो बयानिया था जो आसिफ अली जरदारी साहब लेकर चल रहे हैं और साथ ही उन्होंने आसफा को मैदान में उतार दिया। और फिर दूसरी तरफ इनके बयानी की अगर एक झलक मैं आपको दिखा सकूं, ये तमाम लोग कहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर जब भी इन लोगों ने कोई मीडिया टॉक हो, इंटरेक्शन हो, इंटरव्यूज़ हों या फिर कौम के सामने अपने आप को पेश करें तो ये कहते हैं कि हमारा कसूर क्या था, हमें क्यों निकाला। और फिर ये भी कहते हैं कि हमें सनद मिली है कि हम सादिक और अमीन हैं बरतानिया की अदालतों से, हमें सनद मिली है दुनिया की बेहतरीन क्राइम एजेंसी से। तो ये इनका बयानिया है अपने ख़ानदान के हवाले से। अब मैं ये बातें क्यों कर रहा हूँ, इसलिए कर रहा हूँ कि आज जो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने कॉल दी, बहुत ही डिसाइसिव मूवमेंट है और शायद ये फैसला कर देगा आने वाली हुकूमतों के बारे में और आने वाले दिनों के हवाले से कि पाकिस्तान की आवाम क्या चाहते हैं। वो सड़कों पर निकलेंगे, नहीं निकलेंगे। और जब वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने जिस तरह 27 मार्च को कॉल दी, इस वक्त लब्बैक कहा, क्या अब वज़ीर-ए-आज़म की कॉल के ऊपर लब्बैक कहेंगे या नहीं कहेंगे। और याद रखिएगा, सियासी ख़ानदान ट्रांजिशनल पीरियड में, पाकिस्तान की हुकूमतें ट्रांजिशनल पीरियड में, पूरी कौम ट्रांजिशन के अंदर है और इस वक्त पाकिस्तान का मीडिया भी एक ट्रांजिशन के अंदर है। अब इस बात का भी फैसला होगा कि वो कौन से लोग हैं जो मीडिया के अंदर मौजूद हैं जो हुकूमत और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ काम कर रहे हैं, इसका भी फैसला हो जाएगा। आज जो बातें हुई बहुत ही इंपॉर्टेंट थी। एक खातून ने फ़ोन करके वज़ीर-ए-आज़म को कहा कि आप इन लोगों के हवाले से क्या काम कर रहे हैं, गद्दारी के मुकदमात दर्ज किए जाएंगे। मैं आपको बता दूँ, आज सुबह से ही बाकायदा इसके ऊपर काम शुरू हो चुका है। फवाद चौधरी साहब ने कल ये कह दिया था कि वो एक जो इजाफी कलमदान है मिनिस्ट्री उनके पास आ रही है और फिर देखेंगे कि क्या होता है। बाकायदा कमीशन बनाया गया, गद्दारी के हवाले से मुकदमात किस समझ जाएंगे और फिर जो एक गैर मुल्की साजिश जिसके हवाले से बात की जा रही है, इसके ऊपर भी एक कमीशन तश्कील दिया जाएगा और वो अपनी सिफारिशात और अपनी तहकीक और अपनी इन्वेस्टिगेशन करेगा और इसके ऊपर फिर रिपोर्ट मुरतब की जाएगी। अब जो दूसरा एक अहम इस वक्त नुक्ता जो इस वक्त डिस्कस हो रहा है और इसके अंदर कुछ लोगों ने सोशल मीडिया के ऊपर भी तनकीद की, मेरे समेत की, कि पाकिस्तान की अफवाज क्या कर रही है, क्यों खामोश है। शाहीन सिपाही साहब की भी ट्वीट मौजूद है जो बाद में उन्हें डिलीट करना पड़ी। बाकायदा ISPR से उनको फ़ोन किया गया और उस पर उन्होंने गुफ्तगू भी की, वो भी रिकॉर्ड के ऊपर मौजूद है। पाकिस्तान की अफवाज वो ये कहते हैं कि आप तनकीद का निशाना ना मत बनाएं और किसी को ये जुर्रत नहीं है कि वो पाकिस्तान की जो कौम के अंदर से कोई भी ऐसा एक एलिमेंट हो जो हमारे फ़ौज को बुरा भला कहे। उसकी एक बुनियादी वजह ये है कि फ़ौज की वजह से पाकिस्तान है और अगर हम अपनी फ़ौज पर तनकीद करेंगे तो फिर हम में और पाकिस्तान के वो लोग जो नवाज शरीफ की शक्ल में हैं, इनके ख़ानदान की शक्ल में हैं, या फिर वो लोग जो इस वक्त मुत्तहिदा अपोजिशन में जाकर खड़े हो गए, इसमें कोई फ़र्क नहीं होगा। रिकॉर्ड के ऊपर मौजूद हैं जवेद लतीफ़ का वो बयान कि अगर मरीम को कुछ हुआ तो हम ये नहीं कहेंगे कि पाकिस्तान खपे,
اور پھر آصف علی زرداری صاحب دبئی میں کیا کرتے رہے کئی سال، یہ بھی ریکارڈ کے اوپر موجود ہے۔ پھر یہ بھی ریکارڈ کے اوپر موجود ہے کہ نواز شریف نے لندن میں بیٹھ کر کیا کہا۔ تو پاکستان کی قوم یہ بیانات کو کبھی بھی نہیں بھولے گی، فراموش نہیں کرے گی۔ شاید ان خاندانوں نے نوجوانوں کو آسان لے لیا، اس قوم کو آسان لے لیا، لیکن اب فیصلے کی گھڑی آ گئی ہے اور اب یہ فیصلہ کرنا ہے کہ پاکستان کی عوام کہاں کھڑی ہے، ان لوگوں کے ساتھ کھڑی ہے یا پھر ہمیں جد و جہد کرنی ہوگی اس پاکستان کی جس کے لیے ہمارے آباء و اجداد نے قربانیاں دی۔ ویورز، یہ بھی ایک بہت ایلیمنٹ ہے کہ شاید جو ہماری نسلیں ہیں اور اس کرب سے اور اس جو قربانیوں کی جو زندہ مثالیں موجود ہیں، شاید اس کا احساس کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ مجھے آج بھی یاد ہے، اللہ تعالیٰ جنت نصیب کرے میرے نانا کو، مرحوم کو، انہوں نے پاکستان بنتے ہوئے دیکھا ہے۔ جب وہ ہجرت کر کے والٹن ایئرپورٹ پہ آئے جہاں پہ کیمپس لگائے گئے تھے، تو وہ کہانیاں سناتے ہیں اور آج بھی ان کی کہانیاں یاد کر کے آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں۔ وہ بتاتے ہیں کہ مجھے اور میرے پورے خاندان کو قتل کر دیا گیا اور میں لاشوں کے نیچے کہیں پہ موجود تھا، تو شاید انہیں لگا کہ لاشوں کا ایک ڈھیر ہے تو کسی کا دھیان نہیں گیا اور میں بچ گیا۔ اور پھر وہ یہ بھی بتاتے ہیں کہ ایک سکھ نے انہیں 11 دفعہ کنویں میں پھینکا اور پھر وہ جب باہر آ جاتے اور پھر وہ پھینکتا نیچے کنویں کے اندر، اور پھر ایک وقت ایسا آیا کہ وہ تھک گئے اور وہ بیٹھ گئے، تو اس سکھ نے کیا کہا جب وہ تھک ہار گیا تو اس نے کہا کہ جا مسلح پاکستان جا۔ تو یہ وہ قربانیاں ہیں جو ہمارے آباء و اجداد نے اس وطن کے لیے دی، اور آج ہم نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ ہمیں کس قسم کا پاکستان چاہیے اپنے آنے والی نسلوں کے لیے۔ یہ بہت ہی ڈیسائسو مومنٹ ہے، اور میں یہ بار بار یہ جملہ جو استعمال کرتا ہوں کہ ہم ایک ٹرانزیشنل دور سے گزر رہے ہیں، تو یہ وہ ایک ٹرانزیشنل دور ہے جس میں ہم نے اس وقت قدم رکھ دیا ہے۔ ویورز، آپ کو یہ بتائیں کہ شہباز شریف کو کڑی تنقید کا انہوں نے نشانہ بنایا۔ شہباز شریف ایسے ہی زندگی گزارنی ہے جس کے بارے میں وہ بار بار ذکر کرتے رہے، اور پھر یہ جو ساری سازشوں کا ذکر ہے، کل ایک بات رہ گئی تھی NRO کے حوالے سے۔ مشرف صاحب نے جو سب سے بڑی غلطی کی، وہ خود بھی یہ تسلیم کرتے ہیں کہ انہوں نے ان تمام طاقتوں کو NRO دے دیا، NRO 1 کا نام دیا گیا۔ آج پھر دوبارہ NRO کی بات کی جا رہی ہے، تو ہمیں یہ فیصلہ کرنا ہے کہ کیا ہمیں NRO 2 دینا ہے یا نہیں دینا۔ مشرقی پاکستان جب ہم سے علیحدہ ہوا تو حالات کچھ ایسے ہی کریٹ کیے گئے، بہت سارے ایسے کردار تھے جنہوں نے میر جعفر کا کردار ادا کیا، میر صادق کا کردار ادا کیا۔ آج ملک کے اندر ایسے ہی حالات پیدا کیے جا رہے ہیں۔ بحیثیت قوم یہ فیصلہ کرنا ہے کہ کیا پاکستان دنیا کے کسی طاقتور ملک کے کہنے پر یہاں پہ رجیم چینج ہوگی، یا پاکستان کی عوام خود یہ فیصلہ کرے گی۔ آج پنجاب کے اندر بھی حالات بہت ہی گرم رہے، اور جو پولیٹیکل فرنٹس کے اوپر سچویشن ہے اس کے اوپر باقاعدہ مشاورت کی جا رہی ہے، لیکن پنجاب کی سچویشن پر آنے سے پہلے میں کچھ چیزیں آپ کے سامنے رکھ دوں، اور یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے۔ آج ایک باقاعدہ کمیشن بنانے کی درخواست دائر کی گئی تھی سپریم کورٹ آف پاکستان میں، اس پہ اعتراضات لگا کر واپس کر دیا گیا۔ سپریم کورٹ نے کہا کہ اس میں باقاعدہ کلیئر نہیں ہے، اور پھر متعلقہ فورمز کے اوپر کیا اس پر رابطہ کیا گیا یا نہیں کیا گیا، اور پھر حکومت کی طرف سے جو اس وقت لیگل ایکشنز کی بات کی جا رہی ہے، اس کے اندر شہباز شریف ضمانت کے اوپر باہر، حمزہ شہباز ضمانت کے اوپر باہر، پنجاب کی وزارت اعلیٰ کے خواب وہ دیکھ رہے ہیں، اور والد صاحب جو ہیں وہ ملک کی وزیر اعظم بننے جا رہے ہیں۔ اور یہ بھی ایک بڑا امپورٹنٹ سوال ہے، اور مجھے آج اس کا تجربہ بھی ہوا۔ لوگ سڑک پر جاتے ہوئے آپ سے یہ ضرور سوال کریں گے کہ آپ اس ملک سے آپ کا تعلق ہے جس کا وزیر اعظم ضمانت کے اوپر باہر ہے، منی لانڈرنگ کے کیسز کے اوپر۔ اور پھر یہ بھی یاد رکھیے گا، جب یہ لوگ انٹرنیشنل پلیٹ فارمز کے اوپر جائیں گے تو ہمیں اس چیز کا بھی اندازہ ہونا چاہیے، اور اس کے لیے ان لوگوں کو تیار ہونا چاہیے۔ کوئی سوال کر سکتا ہے کہ سر آپ کے منی لانڈرنگ کے کیسز ہیں اور آپ یہاں پر بیٹھ کر بھاشن جو ہے وہ دے رہے ہیں مورالٹیز کا، تو اس کے اوپر آپ کا کیا کہنا ہے؟ تو یہ بہت ہی ڈیسائسو مومنٹ، میں اسے بار بار اس لیے کہہ رہا ہوں۔ پھر ایک امپورٹنٹ چیز یہ ہے ویورز کہ آج میں ایک ٹیکسی میں بیٹھا، ٹیکسی ڈرائیور نے مجھ سے سوال کیا، وہ آئل کی پرائسز کے اوپر بات کر رہا تھا، اور الیکٹرک کار سے یہ ساری بحث کا آغاز ہوا، تو اس نے بتایا کہ رشیا اس وقت کیا کر رہا ہے، اور پھر اس نے خود سے ہی اس کا ذکر کیا کہ آپ یو لک لائک فرام ایشیا۔ اس نے مجھ سے پوچھا کہ آپ انڈیا سے؟ میں نے کہا میں انڈیا سے نہیں ہوں، میں پاکستان سے ہوں۔ تو اس نے کہا یا یور پرائم منسٹر وینٹ ٹو میٹ دس گائے پیوٹن، اور پھر اس نے رشیا کے پریزیڈنٹ کا ذکر بھی کیا، اور وہ کہنا یہ چاہ رہا تھا۔ تو میں نے اس سے سوال کیا کہ کیا تم پرائم منسٹر عمران خان کو جانتے ہو؟ تو اس نے آگے سے کیا کہا، اس نے کہا یس ہی از اے لیجنڈ۔ اس نے کیا کہا آپ خود سنیں، اور وہ کیا یہ وہ بات ہے جس کا ذکر ہمیشہ سے پاکستان تحریک انصاف خصوصاً عمران خان صاحب کرتے رہے
کہ یہ وہ پہچان تھی جو پاکستانیوں کو ملی ہے ایک لیڈر کی وجہ سے. دنیا کے اندر شہباز شریف کو کوئی نہیں جانتا, دنیا کے اندر نواز شریف کو شاید کوئی جانتا ہو, گوگل پہ نام ڈالیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ نواز شریف صاحب کہاں پہ موجود ہیں. لیکن اس ٹیکسی ڈرائیور نے عمران خان کے بارے میں کیا کہا یہ آپ خود سنیں. میں اس وقت اوبر پہ ہوں اور پاکستان کے حالات کے حوالے سے بات ہو رہی تھی ایک ٹیکسی ڈرائیور کے ساتھ. تو انہوں نے, میں نے انہیں کوئی بات نہیں کی, ویسے ہی حالات پوچھے آئل کی کنزپشن کے حوالے سے. تو انہوں نے کیا کہا پرائم منسٹر کے بارے میں اور وہ کیا کہتے ہیں, اور میں نے ان سے پوچھا کہ آپ کیا پرائم منسٹر کے بارے میں جانتے ہیں, پاکستان کا پرائم منسٹر کون ہے. تو انہوں نے کیا کہا, ٹونی what do you think, who is the prime minister of Pakistan right now? Is it not Imran Khan? Imran Khan, right? And how do you know about him? Because he's a legend cricket, isn't he? Before he become prime minister. So he's a legend. I think so. All right, okay. And straight, yes, we need to go straight. So who was the prime minister before him? I don't know. I'm not from there. So you were giving me some names. I don't know, to be honest. I just know the Is any other prime minister, you know the name of any other prime minister of Pakistan? To be honest, no. I can't. It's not my country. So what about the Bhutto? You said something about Bhutto. Bhutto? Yeah. Is that the woman, isn't it? Or Benazir Bhutto? Yeah, the one that used to, I mean, to be honest, it's not my country. You know your country more than... No, for me it's important that you know the prime minister of Pakistan and his name. Yeah. All right, they okay. Show him on the telly all the time, and that's I know. And you believe that he's a legend? He's a cricket legend, isn't it? All right, okay. व्यूअर्स, आपने गुफ्तगू मुलाहिजा की, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है. सोशल मीडिया के ऊपर आप ज़्यादा से ज़्यादा एक्टिव हों और जो अफवाहों का बाज़ार है उसे आपने रिपेल करना है, दबाना है, अंडरमाइन इस पूरी सिचुएशन को अगर आप करने में कामयाब हो गए तो पैगाम जो पहुंचाना चाहते हैं पाकिस्तान को प्यार करने वाले वो पूरी दुनिया तक पहुंचेगा. और मैं आपको ये भी बात बता दूं कि पुराने वक्तों में एक पीटीवी होता था, जो बात आप कहना चाहेंगे, बताना चाहेंगे, वही पूरी दुनिया को पता चलती थी. और दूसरी तरफ अखबारात जिस प्रेशर में लिखते थे वो भी जो हुकूमत चाहती है, हुकूमत वक्त, वो लिख देते थे. लेकिन अब लोग बात कर रहे हैं, अब वैसे हालात नहीं हैं जो माजी के थे. यही वजह है कि आज पाकिस्तान के अंदर उन तमाम हलकों को भी तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है जो ज़ामिन हैं मुल्क की सरहदों की हिफाजत के. और उनके हवाले से बात हो रही है. ये सोशल मीडिया का वक्त है, अब आप किसी को खामोश नहीं कर सकते और ना ही खामोश होंगे. पंजाब के अंदर सियासत आज बहुत ही गर्म रही. परवेज़ इलाही साहब के नंबर्स पूरे हो चुके हैं, ज़रा ये बताते हैं. लेकिन एक मुलाकात हुई है तरीन साहब की इसहाक डार से गुज़श्ता रात, और ये बहुत ही इंटरेस्टिंग बात है. वो लोग जो ताना देते थे जहांगीर तरीन साहब को ATM का, मुझे तो हैरत होती है कि लोग अपने ज़मीर की आवाज़ क्यों नहीं सुनते. इमरान खान से आपको इख्तलाफात थे, आप इमरान खान के साथ खड़े रहते, ये साबित करते कि आप एक अच्छे दोस्त थे. लेकिन आज आपने जो इस हुकूमत की पीठ में छुरा घोंपा है, और अगर जिस तरह बातें आ रही हैं, जिस तरह नुमान लंगड़ियाल ने पंजाब के अंदर अपनी हमायत का ऐलान किया, तरीन ग्रुप की हमायत का ऐलान किया, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग है. हमजा शहबाज शरीफ किस मुंह से इस हमायत को कबूल कर रहे हैं? बस ये साबित हुआ कि ये इक़्तिदार के भूखे हैं. यहाँ पर मोरालिटीज़ की कोई बात नहीं है. आप किस मुंह से जहांगीर तरीन को हाथ मिलाया आपने किस मुंह से तरीन साहब को आप वेलकम करते हैं, उनके तमाम लोगों को वेलकम करते हैं, क्योंकि आपको किसी न किसी तरह इक़्तिदार में पहुंचना है. और आप एक झूठा ड्रामा रचा रहे हैं, एक नाटक. कल इन्होंने लफ्ज़ इस्तेमाल किया था, असल में नाटक कंपनी क्या होती है? ये है नाटक कंपनी, जिसको बनाने के लिए कुछ किरदार पहले पाकिस्तान में मौजूद थे, कुछ किरदार बरतानिया में मौजूद हैं, कुछ किरदार बैरूनी हैं, जिन्हें एज अ राइजिंग स्टार जो है इस नाटक कंपनी के अंदर शामिल किया गया है. और कैसे ये नाटक कंपनी जो है फ्लॉप होगी, ये बहुत जल्द इसका जो ड्रॉप सीन है वो कौम के सामने होगा. व्यूअर्स, आपको ये बताते चलें, इस वक्त पंजाब के अंदर जो सिचुएशन है, जहाँ तक परवेज़ इलाही साहब का ताल्लुक है तो इसे मुकम्मल कर लिया गया है, और अब कुछ ना कुछ बड़ी खबर जो है वो आएगी. और ये भी याद रखिएगा, और इस पर लोग बात भी कर रहे हैं और मेरे भी कंसर्न्स हैं. आई पर्सनली फील खान साहब को जल्द से जल्द इलेक्शन में जाना चाहिए,
یہ ایک موومنٹ بنی ہوئی ہے. لوگ اپنے جو اس وقت پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں, جو مخلص ہیں وہ پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں, تو اس کا فائدہ اٹھایا جائے. اگر ان کو وقت مل گیا, اگر تھوڑا سا بھی ٹائم مل گیا, تو یہ سب سے پہلا کیا کام کریں گے؟ نیب کو ختم کریں گے. یہ اس ملک کی ایجنسیز کو کنٹرول کریں گے. یہ اس ملک میں قوانین وہ لے کر آئیں گے جو اس ملک کی بہتری کے لیے تھے, اسے انڈو کیا جائے گا, جس میں اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق ہے, جس کو یہ ختم کرنا چاہتے ہیں. اور پھر الیکٹرانک ووٹنگ مشین کو ختم کرنا چاہتے ہیں, کیونکہ دھاندلی نہیں ہو سکے گی. اور جب دھاندلی نہیں ہوگی تو پھر اس خاندان کے اور اس ناٹک کمپنی کے جتنے بھی کردار ہیں وہ کس طرح پرسونیفائی ہو کے الیکشن جیتیں گے, باہر آئیں گے. یہ ایک بہت ہی امپورٹنٹ چیز ہے. اپوزیشن کو کل اسمبلی میں شکست دے کر دکھاؤں گا, ایسا کہا ہے وزیر اعظم پاکستان عمران خان نے. اور یہ امریکہ کے حوالے سے جو خط سامنے آیا, جس کا ذکر وزیر اعظم پاکستان عمران خان نے بھی کیا, ایسا لگتا ہے کہ اس وقت قوم کو فیصلہ کر لینا چاہیے کہ وہ کس طرف کھڑے ہیں. عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں, پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں, یا ان طاقتوں کے ساتھ کھڑے ہیں جو اپنے آپ کو کسی نہ کسی طرح اس سسٹم میں زندہ رکھنے کی بھرپور کوشش کر رہے ہیں. ویورز, یہ ہماری آج کی ویڈیو تھی. اپنے کمنٹس ضرور بھیجیے گا, چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں. انشاءاللہ جلدی میں اپنی اگلی ویڈیو کے ساتھ پیش ہوں گا آپ کے سامنے. اور کچھ خبریں میرے پاس لندن سے بھی ہیں کہ کن ٹرمز کے اوپر یہ فیصلہ کیا گیا, کیونکہ بہت ہی انٹرسٹنگ ہے. جہانگیر ترین صاحب کا گروپ بھی کہتا ہے کہ ہمیں اسپیکر پنجاب اسمبلی بنا دیا جائے, جبکہ دوسری طرف پاکستان پیپلز پارٹی نے بھی یہ شرط رکھ دی ہے کہ وہ بھی اسپیکر پنجاب اسمبلی کی جو سیٹ ہے اس میں انٹرسٹڈ ہیں. اور پھر دوسری طرف یہ بھی امپورٹنٹ ہوگا کہ مرکز کے اندر جو نام آ رہے ہیں اس میں بھی وہ کون سے نام ہیں, اس پر بھی میں آپ کے سامنے بہت ساری انفارمیشن جو ہے میرے پاس وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.